देखिए जी, आज इमरान खान साहब और शाह महमूद कुरैशी साहब का साइफर का ट्रायल दोबारा आज जेल प्रेमिसेस के अंदर आज अभी उसकी समाअत सुबह से हो रही है, अभी तक जारी है और इस वक्त 12:30 बजे हैं और मैं 12:30 बजे आपको आकर बता रहा हूं कि अंदर क्या कार्रवाई हुई। मैं आपको इसलिए आके बता रहा हूं क्योंकि आप लोग अंदर मौजूद ही नहीं है और ओपन ट्रायल हो ही नहीं रही है। ना मीडिया को इजाजत है अंदर आने की, और जो सिलेक्टेड मीडिया, पता नहीं वो मीडिया के लोग हैं भी या नहीं, जो अंदर मौजूद हैं वो कम से कम जज साहब से 50 फुट के फासले पर बहुत दूर बैठे हुए हैं, जहां उनको कुछ पता नहीं है कि क्या हो रहा है। कोर्ट के अजीबो गरीब से अंदर हालात बनाए में, उसको डिवीजन की भी है उसकी 3-4 सेक्शंस में, और मीडिया किसी ऐसे दूर के सेक्शन में बैठी हुई है जहां पर वो कोई भी कार्रवाई ना रिपोर्ट खुद कर सकते हैं, ना ही बार आपको कन्वे कर सकते हैं कि ट्रायल क्या हो रहा है। सो सबसे पहले तो हम इस ओपन ट्रायल को मुस्तरद करते हैं। हमने इस आज की कार्रवाई जिस ऑब्जेक्शनेबल तरीके से चली है उसके ऊपर एक जामे एप्लीकेशन जज साहब को दी है कि ओपन ट्रायल ऐसे नहीं होता। फैमिली को उनको एक स्टेज ऐसी आई कि 45 मिनट्स के लिए फैमिली को लॉक कर दिया गया, बाहर से कुंडी मार दी गई एक ऐसे सेक्शन में डाल के जिस पर एक कोर्ट में एक अजीबो गरीब क्राइसिस क्रिएट हो गया। अननेसेसरली विदाउट एनी रीजन जज साहब के पीछे आके 15-20 पुलिस ऑफिशियल्स आकर खड़े हो गए। हमें नहीं समझ आई वो क्यों आके खड़े हुए। क्या ओपन ट्रायल, ओपन प्रोसीडिंग्स में किसी जज साहब के पीछे कोई फोर्स आकर खड़ी होती है, कोई पुलिस आके खड़ी होती है? हम सब रोज अदालतों में पेश होते हैं, मोअज़्ज़ज़ जज साहिबान की तरफ हम हमेशा बहुत इज्जत से, बहुत रिस्पेक्ट से अपनी ड्यूटी सर अंजाम कर देते हैं। सो कोर्ट ने आज इस बात का सख्ती से नोटिस भी लिया कि जब मैंने हुक्म नहीं दिया और ना ही कोई ऐसा खुदा न खास्ता अदालत में नाखुशगवार वाकया हुआ, तो ऐसी क्या वजह हुई कि जज साहब के पीछे पुलिस लाकर आज खड़ी करनी जरूरत उसकी पड़ी। सो साथ ही साथ में इस वक्त जज साहब और प्रोसिक्यूशन का पूरा जोर है कि किसी ना किसी तरीके से साइफर ट्रायल में चार्ज फ्रेम हो जाए और साइफर ट्रायल जो है वो शुरू हो जाए। साइफर ट्रायल पहले भी जल्दबाजी में शुरू किया गया, और आज उसका ये नतीजा हुआ कि वो सारे का सारा ट्रायल कलअदम करार हुआ, वो सारे का सारी प्रोसीडिंग्स विशिएट हुई और नए सिरे से साइफर ट्रायल का आज बाकायदा आगाज हुआ। मगर जो गलतियां पहले की जा रही थी, आज तमाम की तमाम वही गलतियां दोबारा दोहराई जा रही हैं। क्या ये मुनासिब नहीं है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के डिविजनल बेंच ने ओपन ट्रायल के जो पैरामीटर्स डिफाइन करने हैं, ये ट्रायल कैसे रेगुलेट होना है, एक फैसला आना था, उस फैसले के आने के बाद ये ट्रायल शुरू होता, मीडिया को भी इजाजत होती और स्मूथली प्रोसीडिंग्स होती। सो दोबारा जज साहब एक विजिबल हेस्ट में हैं और उनको और कोई वो कानून को वो फॉलो नहीं करना चाह रहे, मां सवाए इस बात के किसी तरह ट्रायल चार्ज फ्रेम हो जाए, गवाह तलब हों और आगे बढ़ा जाए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ट्रायल कोर्ट जो रिपीटेडली इलीगैलिटीज कमिट कर रहा है उसके ऊपर रिवीजन पिटिशंस फाइल हुई हैं, और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी जो रिवीजन पिटिशन फाइल करते हैं, जो दरखास्त फाइल करते हैं, सबसे पहले उस पर ऑब्जेक्शन लगता है और वो 2 दिन तक उस दरखास्त को घुमाया जाता है। यहाँ पर ट्रायल जो है उसने चलना है स्पीड में, और हाई कोर्ट में सारी का सारी समाअत जो है वो स्लो चल रही है। ना ही कोई इस वक्त तक जमानत की एप्लीकेशन पे कोई कार्रवाई हुई है, ना ही अभी तक खान साहब की जमानत की दरखास्त सुप्रीम कोर्ट में फिक्स हुई है। सो इस वक्त प्रोसीडिंग्स जो हैं वो अंडर वे हैं, जो कि मेरा ख्याल है कुछ ही देर में कंक्लूड हो जाएंगी, और हमारी यही अदालत से दरखास्त है कि जब तक मीडिया अंदर नहीं आता, ओपन ट्रायल नहीं होता, ओपन प्रोसीडिंग्स नहीं होती, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फैसले को इन लेटर इन स्पिरिट उस पर आप इम्प्लीमेंट नहीं करते, आप दोबारा जल्दबाजी में दोबारा ये केस एक दफा फिर गलती करते हुए ट्रायल शुरू ना करें। तमाम फर्दे जुर्म आयद नहीं हुई, अभी तक फर्दे जुर्म आयद नहीं हो सकी, उसके ऊपर वेरियस एप्लीकेशंस पर बहस हो रही है। तो यही देख लेना कि आप मुझसे 12:30 पौने 1 पूछ रहे हैं कि फर्दे जुर्म आयद हुई है या नहीं हुई। आपको सुबह ही पता होना चाहिए था। आपको इसलिए नहीं पता क्योंकि आप अंदर नहीं हैं।
آپ کو اس وقت کاروائی کا حصہ نہیں بنایا جا رہا. اور آپ لوگوں کو پرمیشن ہے کورٹ کی طرف سے, کورٹ کے آرڈرز ہیں ڈویژنل بینچ کے, وہ امپلیمنٹ نہیں ہو رہے, جج صاحب نہیں کر پا رہے. اندر میڈیا موجود نہیں ہے, کیا آپ نے پروسیڈنگ کا بائیکاٹ کیا ہے کہ نہیں کیا؟ دیکھیں, ہم نے پروسیڈنگز کا ہمارے دونوں کلائنٹس نے, شاہ محمود قریشی صاحب نے اور عمران خان صاحب, ایک ہی بات لگاتار کرتے آ رہے ہیں, آپ سماعت کریں, آپ کارروائی کریں, آپ چارج فریم کریں, آپ گواہ لائیں, مگر میڈیا کی موجودگی میں. ان کو پتا ہونا چاہیے, پورے پاکستان کو پتا ہونا چاہیے کہ پروسیڈنگز کیا ہیں. سو ہمیں دونوں کلائنٹس کی طرف سے آج ریپیٹڈلی یہی انسٹرکشنز ہیں کہ ہم چاہتے ہیں کہ جب تک میڈیا اندر نہ آئے, اوپن ٹرائل نہ ہو, یہ کیس آگے نہیں بڑھنا چاہیے. اور میرا خیال ہے بڑی لیجٹمیٹ ان کی یہ ڈیمانڈ ہے, اسپیشلی جب عدالتوں نے بات مان لی ہوئی ہے, سپیریئر کورٹس نے مان لی ہوئی ہے, 2 ججز نے بات مان لی ہوئی ہے, تو پھر آج فاضل جج صاحب اسپیشل کورٹ کو بھی ان لیٹر ان اسپرٹ اس کو جو ہے اس پر عمل کرنا چاہیے تھا. اور اسلام آباد ہائی کورٹ کا اگر فیصلے کا ویٹ ہے تو پھر چارج فریم کرنے میں جلدی کس بات کی ہے؟ چارج کو رکنا چاہیے, پہلے کلیئرٹی آنی چاہیے, پھر آگے پروسیڈ ہمیں کرنا چاہیے. تو کوئی عام پبلک کے لوگ موجود نہیں ہیں. وہ لوگ کون ہیں وہ کوئی نہیں جانتا. جو لوگ اندر ہونے چاہیے, فیملی کے بھی چند ایک لوگ موجود ہیں, اور ایک بڑی دقت کے ساتھ ہم وکلا بھی اندر انٹر ہوئے ہیں. ہم تقریباً 1.5 گھنٹے کی ایفرٹ کے بعد 10:30 بجے پوری جیل کا نظام درم برم قیدیوں کا, ملاقات کا, ناشتے کا, کھانے کا, صرف ایک ٹرائل کے پیچھے, جس ٹرائل کے اندر کچھ نہیں ہے. اور اسی ٹرائل, اسی کورٹ پریمیسز کے اندر میں بتاتا چلوں, محترمہ بے نظیر بھٹو کا بھی مقدمہ یہیں پر چلا تھا. اجمل قصاب کا کیس بھی آپ سب کو یاد ہوگا یہیں چلا تھا. سلمان تاثیر کی اسیسینیشن, ممتاز قادری کا کیس بھی یہیں چلا تھا. بڑا سموتھلی چلا تھا, بائی دا بک چلا تھا. ایسے نہیں چلا تھا جیسے یہ ٹرائل چل رہا ہے. تو اور اندر میں آپ کو یہ بھی بتا سکتا ہوں, آپ تو اندر بہت سردی ہے, کوئی کنڈیشن نہیں ہے. تمام عدالتیں اس وقت چھٹیوں پہ جا رہی ہیں. تمام عدالتیں 15-20 دن کام کرنا معطل کر رہی ہیں, ایکسیپٹ اسپیشل کورٹ جو کہ چارج فریم کر کے ہفتے 2 ہفتے میں یہ ٹرائل کنکلوڈ کرنا چاہتی ہے. ہمیں اپرچونٹی دیے بغیر, میڈیا کی انٹری کے بغیر, اور ہائی کورٹ کے فیصلے کو امپلیمنٹ کیے بغیر. سو یہ تمام احتجاج ان دی فارم آف ویریس ایپلیکیشنز عدالت کے سامنے رکھی ہوئی ہیں, جس کے اوپر کافیوں پر بحث ہو چکی ہے. آج میں یہی سمجھتا ہوں کہ آپ یہی سنیں گے کہ آج چارج فریم کرنے کے کوئی حالات ہی نہیں ہیں. سلمان صاحب, پچھلی دفعہ جو میڈیا کے لوگ اندر گئے, اس کے بعد صورتحال بنی, خان صاحب نے جو باتیں کی میڈیا سے وہ سب میڈیا پہ آئی, اور اس کے بعد کچھ لوگوں کی نوٹیں بھی چلی گئی. تو آج جو میڈیا کے لوگ اندر گئے 5 لوگ, ان کو ایکسیس ہے خان صاحب تک؟ جو لوگ میڈیا کے اندر گئے ہیں, میں نے ان کو کورٹ پروسیڈنگز نہ نوٹ کرتے ہوئے, نہ رپورٹ کرتے ہوئے, نہ ہی قریب پایا ہے. مجھے نہیں معلوم کہ وہ اندر موجود ہیں ہی نہیں ہے. وہ اندر گئے تو تھے ہمارے ساتھ, مگر میں نے ان کو دیکھا نہیں ہے. تو دس ٹرائل از ناٹ بینگ رپورٹڈ. میں آپ کو آ کے 12:30 بجے بتا رہا ہوں کہ اندر کیا کارروائی ہوئی ہے. یہ اوپن ٹرائل نہیں ہے کسی بھی طرح سے, اور اس کی شکایت اسلام آباد ہائی کورٹ سے دوبارہ ہوگی.